अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, आज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, जिसमें शहदा की लाजवाल कुर्बानियों को हमेशा पाकिस्तान की कौमी सलामती, इत्तेहाद और इस्तकामत की बुनियाद के बारे में बात की गई है। फील्ड मार्शल पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की तैयारी, पेशा वराना महारत और जंगी सलाहियतों पर इत्मीनान का इजहार करते हुए नजर आए। इस फोरम में ऑपरेशन गज़बुल हक के जरिए दहशतगर्दों और उनके मुआविन इंफ्रास्ट्रक्चर की मुसलसल तबाही का अहाता किया गया। कोर कमांडर ने शहीद मासूम शहरियों को भी जबरदस्त खिराज तहसीन पेश किया और मार्का हक का यादगार 1 साल मुकम्मल होने पर पूरी कौम और मुसल्लह अफवाज को भी उन्होंने मुबारकबाद दी। कहा कि मार्का हक कौमी इत्तेहाद, इज्तिमाई अज़्म और पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का अक्कास है। मार्का हक हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ के गैर मुतज़लज़ल अहद की अक्कासी करता है कि पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन का भरपूर दिफा किया। मुल्की अमन और इस्तेहकाम के लिए पाक फौज ने दलेरी से, जवाब मर्दी से जवाबी कार्रवाई की थी और पाकिस्तान में मार्का हक की पहली सालगिरह को मनाया भी जा रहा था। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने भी तकरीब से खिताब किया और कहा कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ जारियत की और पहलगाम हमले का इल्जाम बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर आयद किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह अफवाज ने मुल्क का मुअस्सर दिफा किया इस मौके पर और कहा कि आर्मी बरादरी से हम ये मुतालबा करते हैं कि कश्मीर के मसले को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल कर दिया जाए और कश्मीरी अवाम को उनका हक़ खुद इरादियत दिया जाए। वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी तकरीब से खिताब किया और कहा कि वज़ारत इत्तलात और ISPR की काविशें बेशक काबिल तहसीन हैं। किताब में मुल्की अज़्म इस्तिक़लाल को मौसर अंदाज से पेश भी किया गया और भारतीय हिंदुत्व पॉलिसियों को खित्ते की तरक्की की सबसे बड़ी दुश्मन करार दिया गया। भारतीय इक़दामात जिसने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के अमन को दांव पर लगा रखा है। भारत ने पुलवामा का ड्रामा रचाया, पूरी दुनिया को गुमराह करने की कोशिश की। भारत ने फितनल हिंदुस्तान और फितनल खवारिज जैसी तंजीमों की सरपरस्ती की, उनको परवान चढ़ाया। इस मौके पर वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ भी मौजूद थे और उन्होंने भी कहा कि मार्के हक में पाकिस्तान ने बयानिए को सिफारती महाज पर भारत को शिकस्त दी है और भारत के इस झूठे बयानिए को आलमी सतह पर किसी ने तस्लीम नहीं किया, लेकिन पाकिस्तान का मौक़िफ़ दुनिया भर में मौसर अंदाज में उजागर हुआ है। इसी सूरत हाल पर हमने बात करनी है, लेकिन इसके साथ साथ इंटरनेशनल मंजरनामे से भी बड़ी खबर सामने आई है, जिसमें अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी ताहाल बरकरार है और दुनिया की मईशत का पहिया जाम होकर रह गया है। ईरान की जानिब से जारहाना रवैया है। अमरीकी फोर्सेस को अब नए हुर्मुज़ और ईरानी हदूद में दाखिल होने की जरूरत नहीं है। अमरीका का किसी और मुल्क के खिलाफ महाज खोलने का इरादा भी नहीं है। पेंटागन में अमरीकी वजीर दिफा और जनरल डैनकेन ने यह मुश्तरका प्रेस ब्रीफिंग दी है, जिसमें खित्ते की सूरत हाल पर तफसीलात फराहम की गई हैं। कहा है कि खित्ते में मौजूद अमरीकी बहरी जहाज़ों को सैकड़ों तैयारों और दीगर अस्करी वसाइल की मुआवनत हासिल है और इन कार्रवाइयों का मकसद बहरी तिजारती रास्तों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाना है और कुछ नहीं चाहते हम। इसके साथ साथ जनरल डैनकेन कहते हैं कि ईरान 2 तिजारती जहाज़ों को कब्जे में लेकर रखे हुए है और अब तक इन तिजारती जहाज़ों से पर मुतादिद वो हमले भी कर चुका है। लेकिन दूसरी जानिब ईरानी फौज के कमांडर इन चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी ने अमेरिका को खबरदार किया और कहा कि अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर की अपनाए हुर्मुज़ की तरफ बढ़ने की किसी भी कोशिश का हम भरपूर ताकत से जवाब देंगे। ईरान ने दुश्मन से निपटने के लिए क्रूज मिसाइल और लड़ाका ड्रोन तैनात किए हैं। अमरीकी एयरक्राफ्ट कैरियर समझता है कि वो खुफिया रह सकने वाले रडार की मदद से अपने हुर्मुज़ तक पहुंच जाएगा, लेकिन उन्हें पता होना चाहिए कि ईरान का जवाब फायर होगा। जनरल अमीर हातमी कहते हैं कि ईरानी फौज खलीज फारिस पर नजर रखे हुए है और ईरानी समंदरों के एक इंच का हम दिफा करेंगे। अब ये सारी सूरत हाल जब आ रही है, जहां पर टेंशन बढ़ रही है इंटरनेशनली, इस सूरत हाल पर सबसे पहले हम बात करेंगे और उसके बाद कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के हवाले से भी बात करेंगे। मुनव्वर हुसैन साहब माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हमारे साथ हैं, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनव्वर साहब। मुनव्वर साहब, आपको आवाज आ रही है सर? जी वालेकुम सलाम शाइस्ता, आपको, आपकी टीम को, आपके देखने वालों को सलाम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच सर। अभी सिचुएशन जो अंडर कंट्रोल थी उसके अंदर दोनों फरीकों ने टेंशन को एक मरतबा फिर बढ़ा दिया है और अब ये जो टेंशन बढ़ रही है उसके अंदर हम जो देख रहे हैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई है, बातचीत भी की गई है, दूसरी तरफ कहा गया है कि हम भी तैयार हैं, फिर हम फायर कर देंगे। ऐसे में सिचुएशन को कंट्रोल कैसे करना है ये हम आपसे जानेंगे। मुझे इजाज़त दीजिएगा, ब्रिगेडियर नादिर मीर साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं, उनको भी वेलकम कर लेती हूँ, फिर सवाल की तरफ आती हूँ। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब। अच्छा, ब्रिगेडियर साहब को दोबारा कनेक्ट कर लेते हैं। मुनव्वर साहब, जो सिचुएशन इस वक्त है खित्ते की, उसमें आप क्या समझ रहे हैं कि अभी कोई ऐसे चांसेस है कि शायद
اس کے اندر ریکنسیلیشن ہو سکے، بات چیت کا ایک ایلیمنٹ موجود رہے گا، یا پھر اب یہ واپس کشیدگی کی طرف بڑھ رہی ہیں چیزیں؟ دیکھیں، سیز فائر انٹیکٹ ہے، اچھا، اور دونوں طرف سے کانفیڈنس بلڈنگ میئرز بھی لیے جا رہے ہیں. امریکہ نے توسکا نامی جو ویسل ہے ایرانی، وہ پاکستان کو کل ہینڈ اوور کر دی تھی. ٹھیک، انہوں نے پاکستان میں اپنے آپ کو آف لوڈ بھی کیا. 22 کریو ممبر کو بھی انہوں نے پاکستان کو ہینڈ اوور کیا، جو کہ ایران کو چلے جائیں گے یا چلے گئے ہوں گے. دوسری طرف سے ایران نے بھی اپنے جو پروپوزل تھا اسے امینڈ کر کے 14 پوائنٹ پروپوزل دوبارہ ری سبمٹ کروایا. البتہ بیانیے کی جنگ چل رہی ہے، اور بیانیے کی جنگ کا مقصد ہے اپنے پولیٹیکل پریشر اور ڈومیسٹک پالیٹکس کو ایڈریس کرنا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ بھی نظر میں رکھنا چاہیے کہ اسپائلرز موجود ہیں خطے کے اندر بھی اور خطے سے باہر بھی. تو لہٰذا وہ پوری کوشش کریں گے کہ وہ کسی طرح سے اس کو ڈی ریل کریں پروسیس کو جو پاکستان کیری آن کر رہا ہے. اور آپ اس میں ایک جو اہم سوال ہے آپ کے ناظرین کے لیے کہ 47 سالوں میں امریکہ نے حملہ کیوں نہیں کیا تھا ایران پہ، آج حملہ کیوں کیا؟ اس کا جواب ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ، اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کے پیچھے جو اسرائیلی لابی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ڈریگ کر کے اس وار کے اندر لے کر آئی. بالکل. اب وہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی قسم کا امن نہ ہو، اور وہاں پہ جو ہارڈ لائنرز ہیں جیسے جان بولٹن وغیرہ، ان کی سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ امریکہ اپنی نیوی کا بھرپور استعمال کر کے ونس فار آل ایران کے مسئلے کو سیٹل ڈاؤن کرے. میں نہیں سمجھتا کہ جو جنگ کے دنوں کے اندر دونوں نے اپنے زور بازوں کو آزما چکے ہیں، دونوں نے نقصانات اٹھائے ہیں، اور نہ فقط انہوں نے اٹھائے بلکہ پورے خطے نے، اور خطے سے باہر جو اکانومی ہے، چاہے وہ یورپ کی ہے، چاہے وہ فار ایسٹ ایشیا کی ہے، چاہے ساؤتھ ایشیا کی ہے، چاہے گلف ممالک کی ہے، سب متاثر ہو رہے ہیں. تو سارے سٹیک ہولڈرز ہیں. تو یہ معاملہ انشاءاللہ انٹیکٹ رہے گا. چائنا کا بھی یہی کہنا ہے، ایران بھی ولنگ ہے کہ یہ معاملہ آگے چلے، امریکنز بھی ولنگ ہے. لیکن تھوڑا ایلیمنٹ آف فرسٹریشن مجھے آن دا پارٹ آف امریکہ ضرور نظر آ رہا ہے، جس کے اندر پریزیڈنٹ ٹرمپ نے تھوڑی دیر پہلے یہ کہا کہ میں حیران ہوں کہ ایران سفید جھنڈا کیوں نہیں لہرا رہا، کیوں نہیں سرنڈر کر رہا، اور کیوں نہیں کہہ رہا کہ انکل بس ہماری بس ہو گئی ہے. اچھا، تو کیا سمجھ میں آتی ہے کہ ایران کیوں نہیں کہہ رہا؟ کیونکہ ایران تو یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ جو بھی کارروائیاں کرتے ہیں اس سے ہم نمٹیں گے، ہم نے کروز میزائل، لڑاکا ڈرون یہاں پر تعینات کر کے رکھے ہوئے ہیں، اور ہم آپ کی جو بھی ٹیکنالوجی ہے اس کو ہم کسی بھی طریقے سے اس کا جواب دیں گے، اور پھر ایران کا جواب بڑا بھرپور ہوگا. تو ایسے میں فرسٹ سٹیپ امریکہ تو نہیں لے گا؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ کوئی سٹیپ لے سکتا ہے؟ اگر آپ سمجھتی ہیں کہ سٹیپ ان ٹرمز آف وار، تو وہ اس وقت میرا خیال ہے بہت مشکل ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے. اچھا، بیکاز ایک تو مڈ ٹرم الیکشنز ہیں، اور 4 جولائی کو امریکہ کا انڈیپینڈنس ڈے آ رہا ہے. اس کے علاوہ ریپبلکن پارٹی کے اندر بھی پولرائزیشن ہے، کانگریس میں ڈیموکریٹس بالکل مخالف ہیں، اور جو ماگا کانسٹیٹوئنسی ہے وہ بھی اس کی مخالفت کر رہی ہے وار کی. اور اوور آل جو 70+% ہے امریکہ میں جو اوپینین ہے وہ اس وار کے خلاف ہے. اور خود وہاں پہ جو عام عوام ہے وہ گیسولین پرائس سے بڑی مشکل حالت کے اندر ہے. اور نہ فقط یہ بلکہ جو امریکہ کی جن کے ساتھ انٹر ڈیپینڈنس ہے، بالفرض چائنا کے ساتھ مور دین $500 بلین کی ٹریڈ ہے. چائنا کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ 15 مئی کو آنے سے پہلے اس خطے کے مسائل کو حل کر کے آئیں، ادروائز بات چیت کا سلسلہ آگے نہیں بڑھے گا. ٹھیک ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو خلیج فارس کی سچویشن ہے جس کے اوپر ایرانی فوج اپنا کنٹرول سمجھتی ہے، اور ڈیفینیٹلی ویسے تو ان کا کنٹرول اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے، وہ ایک قدرتی گزرگاہ ہے جس کے اوپر بڑی بحث بھی ہوتی ہے، ڈیبیٹ بھی ہوتی ہے. آپ کی ٹیک اس پر کیا ہے کہ کیا اسی طرح سے ایران کا، ایرانی فورسز کا اس پر کنٹرول ہونا چاہیے، یا پھر وہ ایک ایک فری وے ہے، وہاں سے کوئی بھی گزر سکتا ہے؟ اس کے لیے یہ جو ٹیکس ٹول کی رقم کا ایک تنازع چل رہا تھا انیشیلی، وہ نہیں ہونا چاہیے. دنیا کا اس پر کیا ویو پوائنٹ ہے؟ شائستہ، کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے، یہ ایتھیکل کوسچن ہے، کوسچن آف موریلٹی ہے. ہم بینگ اسٹوڈنٹ آف پولیٹیکل سائنس، جہاں پہ سائنٹیفک اپروچ یا ریئلسٹ کے پرسپیکٹو سے اگر ہم دیکھیں تو واٹ از دا گراؤنڈ ریئلٹی ایٹ دس مومنٹ، واٹ از گوئنگ آن دیئر، ہمیں اسے ایڈریس کرنا ہے. ایران کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ ماضی میں جتنے بھی بات چیت امریکہ کے ساتھ ہوئی اس میں ان کو دھوکہ ملا، چاہے وہ JCPOA ہو یا پھر عمان کے ذریعے سے بات چیت کا معاملہ ہو.
ہر دفعہ ان پہ حملہ ہو جاتا ہے, اس دفعہ بھی بات چیت کے دوران حملہ ہو گیا, تو لہٰذا انہیں چاہیے گارنٹی, اور وہ سمجھتے ہیں کہ اب گارنٹی کون دے گا امریکہ کی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی شخصیت کی یا ان کی انپریڈکٹیبلٹی کی. تو لہٰذا وہ یہ سمجھتے ہیں, ان کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے, غلط یا صحیح, کہ اگر اسٹریٹ آف ہارمز میں وہ اپنے اسٹرکچر کو لاگو کر دیتے ہیں تو اس صورت میں غالباً یہ گارنٹی ہوگی کہ وہ دوبارہ وار کو لانچ نہیں کریں گے, بیکاز اسٹریٹ آف ہارمز سے 22 سے 30% دنیا کا آئل اینڈ گیس یہاں سے سپلائی ہوتی ہے, اور پھر یوریا 70% اب سپلائی ہوتی ہے. اگر یہ بند ہوتا ہے تو فوڈ شارٹیجز کا سامنا ہو سکتا ہے, اور پھر اس کے نیچے تہ میں فائبر آپٹکس گزرتی ہیں جس کے ذریعے ماہانہ ٹریلینز آف ڈالرز کا ٹریڈ ہوتا ہے. ٹھیک, سوری ٹو منور حسین صاحب, سوری ٹو کٹ یو. نادر میر صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے, اور جو میرا شو کا فرسٹ پارٹ ہے ریلیٹڈ ٹو کور کمانڈرز کانفرنس اور مارکا حق کو 1 سال مکمل ہونا. السلام علیکم میر صاحب. السلام علیکم جی. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ مائی شو سر. سب سے پہلے تو بہت مبارکباد بھی پوری قوم کو بھی, آپ کو بھی, کہ 1 سال مکمل ہوا ہے بنیان المرصوص کو. مارکا حق کو کل ہم نے بہت اچھے طریقے سے سیلیبریٹ بھی کیا الحمدللہ. اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ فتح نصیب کی, اور آج ہم کور کمانڈرز کانفرنس میں بھی ایک بہت اچھی سپیچ اور ایک بڑا پازیٹیو ہر چیز ہم دیکھ رہے تھے. آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس سے کیا امپیکٹ آیا ہے؟ پہلے بھی پاکستان اتنا ہی بولڈ تھا اور پاکستان اتنا ہی اسٹرانگ تھا, لیکن اب دنیا کس نظر سے دیکھ رہی ہے پاکستان کو؟ what do you think about it, اور ڈیفرنس کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو مبارک اور تمام پاکستان کو مبارک. جی تھینک یو. لاسٹ ایئر اسٹارٹنگ ود مارکہ بقا, مارکہ حق اینڈ باقی ساری جو پاکستان نے وارز کی ہے, جی اپنا ڈیفینس بھی کیا. جیو پولیٹیکل اسٹیچر آف پاکستان روز ان 4 days after 4 days of war انڈیا کے 1 سال پہلے مئی میں, اور اس کے بعد سے اٹ ہیز بین اے سیریز آف سکسیسز. آپ دیکھیں نا, جس میں ڈپلومیٹک سکسیسز اینڈ سو مینی ادر تھنگس. جو گلوبل امیج تھی وہ پاکستان کی چینج ہوتی رہی, اور اب جو اسٹیج آئی ابھی 1 year کے بعد, اس میں پاکستان ہیز بین ایکٹنگ ایز دا میڈیٹر فار ایران US Israel war, which is a regional war with global consequences. Right. اور global spotlight 50-60 ملکوں نے آپ کو congratulate کیا for at least holding the first Iran-US direct talks and paving the way towards peace. ابھی ٹھیک ہے, وہ آن گوئنگ سلسلہ ہے. میں نے آرٹیکل بھی لکھا اسی پہ, ڈپلومیسی واز ایکسلنٹ, جیو پولیٹکس ریمینز دا ایشو, کیونکہ اس میں کافی سارے ایشوز ہیں. بہرحال پاکستان نے جو ڈپلومیٹک سکسیس حاصل کی ہے, اٹ ہیز چینج دی انٹائر امیج آف پاکستان, جو ورلڈ میں انڈیا پروپیگنڈا سے اور ویسے بھی ویسٹ کے بھی اور دنیا کے بھی کچھ خیالات تھے بیکاز آف 30-40 ایئرز ود افغانستان جو ٹیررزم ریلیٹڈ تھے, اس سے ہٹ کے Pakistan is being seen as a mediator and as a peacemaker, right. as a symbol of strength. تو یہ آپ جو سوال پوچھا آپ نے, which is actually brilliant because people have to understand, first of all the Pakistanis have to understand, ہمارے اپنے لوگوں نے سمجھنا ہے, پر دنیا تو بعد میں سمجھے گی, اور ہمیں اس پہ کانفیڈنٹ ہونا چاہیے کہ today الحمدللہ with Allah's blessings, اللہ پاک کی برکت سے, today Pakistan is a much more confident, strong and prepared nation. prepared both for war and peace. یہ آپ دیکھیں نا, آپ اگر ابھی انڈیا دھمکی دیتا ہے یا افغانستان سے ہوتی ہے ٹیررزم ہوتی ہے, تو پاکستان نے افغانستان کے اندر بھی رپلائی کیا بڑی بولڈلی, پرو ایکٹیولی, آپ کے سامنے ہے. اور یہ نہیں کہ پاکستان امن نہیں چاہتا, پاکستان تو ساری دنیا میں امن چاہتا ہے, تو انڈیا افغانستان کے نیبرہڈ میں کیوں نہیں چاہے گا؟ آفٹر آل ہم ایران کا امن کرا رہے ہیں, تو باقی دنیا سے کیوں نہیں کریں گے؟ لیکن پاکستان ہیز نیور کمپرومائزڈ and it does not need to compromise on its sovereignty, integrity and its self-respect. اور پاکستانی آرمی, آرم فورسز, پاکستانی نیشن, پاکستانی میڈیا, all Pakistanis are united. اس ایک پوائنٹ پہ سارا پاکستان ایک جھنڈے, پاکستان کے جھنڈے کے نیچے ہے, اور all of them. تو یہ ایک بہت بڑی نیو فیلنگ آ گئی ہے پاکستان میں, اور پاکستانیز میں پہلے بھی کانفیڈنٹ تھے. It's a resilient nation, لیکن today Pakistanis are much more confident about the future because آپ دیکھیں ایران کے اندر کیا ہو رہا ہے, آپ دیکھیں مڈل ایسٹ میں کیا ہو رہا ہے, آپ دیکھیں وینزویلا میں کیا ہوا, دنیا میں یوکرین میں کیا ہو رہا ہے, جنگیں چل رہی ہے نا, انسیکیورٹی ہے, باقی دنیا میں بھی پھیل رہی ہے. تو پاکستان that way is a confident nation that it will defend itself. And not only the soldiers, میں یہ ہمیشہ کہتا ہوں, پاکستانی نیشن اینڈ the soldiers together, پوری پاکستانی قوم پاکستان کے محافظ ہے. سولجرز تو ہیں ہی ہیں, وہ ٹپ آف دا اسپیئر اور دی وین گارڈ. تو پاکستان دیٹ وے, اور ابھی کور کمانڈر کانفرنس میں فیلڈ مارشل نے اور اس کو obviously چیف آف اسٹاف اینڈ CDF, وہ ساری باتیں جو کی, جو پروفیشنل ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں اور وقت کے مطابق, وہ that is further inspiring. So the nation is ready.
Pakistan wants peace, but will defend its interest and everything that is dear to Pakistan today and tomorrow. राइट, सो टॉकिंग अबाउट अफगानिस्तान, आपने बात की तालिबान रजीम के हवाले से भी, तो CDF ने बड़ी क्लैरिटी के साथ उसके ऊपर भी अपनी टेक ली, और डिस इन्फॉर्मेशन जो फैलाई जा रही थी, आपको भी पता है, CDF ने भी जिक्र किया कि वो ये कहना कि पाकिस्तानी फोर्सेस ने शहरियों को निशाना बनाया है अफगानिस्तान के अंदर जाकर, और इस तरह का जो गुमराहकुन बयानी और प्रोपेगेंडा होता है, इसको भी पाकिस्तान किसी हद तक, वैसे तो यहाँ पर हम करते हैं, उसको बात करते हैं उसके ऊपर और हर जगह पर, हर प्लेटफॉर्म के अंदर, लेकिन आपको क्या लगता है कि इससे भी तो पोजीशन पर असर पड़ता है, क्योंकि हमें पता है कि वो भारत की प्रॉक्सी है। क्या इसको आने वाले टाइम के अंदर हम बिल्कुल इस डिसइंफॉर्मेशन को, इस पूरे प्रोपेगेंडे को किन किन तरीकों से केटर कर सकते हैं, जवाब दे सकते हैं, या इसको बिल्कुल ही ख़त्म कर सकते हैं? पहला पॉइंट तो ये है, विच इज प्योर लॉजिक, सिंपल सादा मंतक की बात है कि पिछले 40 सालों से आप देख लें, तारीख और सारी दुनिया विटनेस है, द होल वर्ल्ड, पाकिस्तान ने डिस्पाइट बीइंग अंडर डेवलप्ड एंड डिस्पाइट हैविंग एक्यूट इकोनॉमिक, हमारे अपने मुआशी मसाइल के बावजूद, आपने मिलियंस ऑफ अफगान रेफ्यूजीज को, जब सोवियत इन्वेजन हुई, जब तालिबान वॉर्स हुई, जब अमेरिका की हुई, उसके अंदर जो मिलियंस में, लाखों में नहीं, टेंस ऑफ, मतलब आप देख लेना 40-50 लाख अफगानी जितने भी आए, उनको 40 साल पाकिस्तान ने पनाह दिया। अफगानी सिविलियंस थे ना, और वहां पर भी तो पाकिस्तान तो सबसे ज्यादा उनकी सपोर्ट और केयर करता रहा, हमारे लोगों ने, हमारे पाकिस्तानीज ने उनके साथ हर चीज शेयर की है, तो वो पाकिस्तान उनके सिविलियंस को क्यों टारगेट करेगा या टच करेगा? पाकिस्तान तो अभी भी केयर करता है, फ्यूचर में भी अफगानीज की केयर करेगा एज नेबर्स। मगर मसला यह है कि जो वहां से पाकिस्तान पे हमला कर रहे हैं, दहशतगर्द हैं या वो उनके अपने एलिमेंट्स हैं, मतलब अफगान तालिबान है या टेररिस्ट ग्रुप्स हैं, जो भी नाम है उनके, नेम्स डोंट मैटर, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे एक्शंस मैटर। अगर वो हमला कर रहे हैं तो वो दुश्मन है, उससे क्या फर्क पड़ता है कि वो क्या नाम रखते हैं अपना। तो उनको पाकिस्तान ने ना, पहले पाकिस्तान ने बहुत कुर्बानी दी इसके लिए, आपके यंग ऑफिसर्स, सोल्जर्स कितने शहीद हुए, और आपके सिविलियंस भी हमारे, अभी रिसेंटली उन्होंने हमारे सिविलियन एरियाज को टारगेट किया, अभी कॉप्टर्स और रॉकेट शॉकेट ये वो करके, तो पाकिस्तान ने अभी भी मेजर्ड रिस्पॉन्स दी है। पाकिस्तान की अल्हम्दुलिल्लाह with Allah's blessings, capability is beyond what they can fathom. इतनी ज्यादा काबिलियत है पाकिस्तान के पास कि उसकी बयान करने की जरूरत नहीं है। लेकिन वो दुश्मनों के लिए, हम तो अफगानिस्तान को अपना दुश्मन नहीं ना समझते, हम तो सिर्फ जो हमला कर रहे हैं उनको रोकना या उनको तबाह करना या उनको खत्म करना, उसको पस। और ये आज जो कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई है, वो कोर कमांडर्स की, उसमें भी, और ISPR DG भी बताते रहे हैं, आपको पता है हमारी स्टेट पॉलिसी भी यही है, गवर्नमेंट की पॉलिसी भी है कि अफगानिस्तान के साथ अमन है, लेकिन जो हम दहशतगर्द या उनके सपोर्टर्स हमारे पे हमला करते हैं, उनके लिए तो फिर देयर इज ओनली वन वे टू डील विद देम, एंड पाकिस्तान विल डील, जिधर भी हो, चाहे वो बॉर्डर पे हो, पाकिस्तान के अंदर आ जाएं या अफगानिस्तान के अंदर डीप हो, पाकिस्तान हैज डेल्ट विद देम, नंबर 1। और ये जो प्रोपेगेंडा की आप बात कर रही हैं, बिल्कुल सही है। इसमें यह भी समझना चाहिए कि असल जो है ना रियल इशू पाकिस्तान का या एनिमी, वो इंडिया है जो ऑब्सेस्ड है, इसको तो बिल्कुल पागल हालत में चला, डिल्यूजनल भी है और ऑब्सेस्ड भी है विद ग्रेटर इंडिया, ग्लोबल इंडिया। अगर क्या मैं तो खुद कहता रहा हूं कि इंडिया के साथ पीस होनी चाहिए, मैं अभी भी कह रहा हूं, लेकिन वो पीस वन साइडेड कैसे हो कि जब वो तुले हुए हैं पाकिस्तान से जंग करने के लिए, और वो सेकंड फ्रंट यानी दूसरा महाज आपके खिलाफ खोलना चाहती है दहशतगर्दी का अफगानिस्तान से, ताकि, और उसकी ये जो प्रोपेगेंडा की बात है, और आजकल आपको पता है व्हाट्सएप का टाइम है, सोशल मीडिया का टाइम है, एंड ऑल दीज अदर थिंग्स, एंड उसके अलावा भी बहुत सी चीजें तरीके हैं, तो वो इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इसका आंसर है कि नंबर 1, पाकिस्तानीज हैव टू बी यूनाइटेड। जो भी पाकिस्तान पे हमला है वो पूरे पाकिस्तान पे हमला है, चाहे वो किसी KPK में, तो बलूचिस्तान में हो, कहीं भी हो, इट इज नॉट एन अटैक ऑन अ पार्ट, इट इज अटैक ऑन पाकिस्तान। नंबर 1 पॉइंट ये है, इसके लिए ऑल नेशन हैज टू यूनाइट अंडर वन फ्लैग, पाकिस्तानी फ्लैग, ये बेसिक चीज है। उसके बाद जहां तक आंसर करने का तल है, अब हमारे यूथ जो है, हमारा जनरेशन, यंग जनरेशन जो है, वो अब आपने देखा पिछले साल जब इंडिया ने अटैक किया तो कितने एक्टिव हो गए थे। सो मैं बार बार कहता हूं कि पाकिस्तान शुड स्टॉप थिंकिंग ऑफ पॉलिटिक्स, ये जो आपस में लड़ाई होती है छोटी मोटी, एंड स्टार्ट थिंकिंग ऑफ जियो पॉलिटिक्स, बिकॉज जियो पॉलिटिक्स मेरा सब्जेक्ट भी है। जियो पॉलिटिक्स में ये आ जाता है जो आप पूछ रही हैं, इंडिया पाकिस्तान के खिलाफ क्या कर रहा है, अफगानिस्तान क्या कर रहा है, एंड ऑल दोज अदर थिंग्स। तो ये है, एंड इंशाल्लाह यूनाइटेड पाकिस्तान इज द सिंपल आंसर along with our soldiers and people together to deal with any threat coming from any direction. Right. अच्छा, ठीक है। जलाल खान साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ज्वाइन कर चुके हैं। जलाल साहब, आपको आवाज आ रही है सर?
جی جی بی بی آ رہی ہے آواز. ٹھیک ہے، تھینک یو سو مچ سر. ہم بات کر رہے ہیں آج تو ایک پورا ایک سال مکمل ہونے پر مارکہ حق کے حوالے سے ہم ڈسکشن کریں، کور کمانڈرز کانفرنس کے حوالے سے بھی، اور سیکنڈلی جو پاکستان کا رول تھا مڈل ایسٹ کے کانفلکٹ کے اندر، اور ابھی بھی سٹل ہم پیس پروسیس کو آگے لے کر چلنا چاہتے ہیں. ہمارے ساتھ منور حسین صاحب بھی ہیں جو بات کر رہے ہیں اس ایشو کے اوپر. لیکن پرائمریلی جو گورنمنٹ نے ابھی تک اپنا رول پلے کیا ہے اور اب جو سچویشن تھوڑی سی بدل رہی ہے اس کے اوپر ہم آپ سے بات کرنا چاہیں گے کہ کیا گورنمنٹ سٹل آن اٹ، ابھی بھی ہم بات کر رہے ہیں، ملاقاتیں کر رہے ہیں ڈیلیگیشنز کے ساتھ، اور ابھی بھی ان کانٹیکٹ ہیں ہم دونوں فریقوں کے ساتھ، چاہے وہ ہم ایران کی بات کرتے ہیں یا ہم یو ایس کی بات کرتے ہیں. کیونکہ ابھی پرائم منسٹر صاحب کا بھی جو سٹیٹمنٹ آیا تھا جس میں انہوں نے کنڈیم کیا تھا امارات کے اوپر ہونے والے اٹیک کو. سو ابھی آپ سے یہ جاننا ہے کہ پاکستانی گورنمنٹ کا کیا پوزیشن ہے اس وقت، کیا ابھی بھی ہم اس پر کام کر رہے ہیں یا نہیں؟ ابھی ہم کہہ رہے ہیں کہ لیٹ دیم ڈیسائیڈ کہ وہ کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں اور ان کو کب کہاں پر کب بیٹھنا ہے اس کے اوپر. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بی بی سب سے پہلے تو آپ کا میں شکریہ ادا کروں گا، اور سیکنڈلی میں یہ بات کہوں گا کہ بی بی جو پاکستان کا کردار رہا ان دا کانفلکٹ بٹوین ایران اینڈ یو ایس، یہ اٹ واز این آؤٹ اسٹینڈنگ رول، جس میں جو ہے ارریسپیکٹو آف دا ریزلٹ. دیکھیں ایک جھگڑا، ایک مسئلہ، ایک مسائل جب شروع ہوتا ہے تو آپ نے اس کے ریزلٹ کو نہیں دیکھنا ہوتا ہے، آپ نے صرف اور صرف اچھا نیت اور پازیٹیو ایک قدم اٹھانا ہوتا ہے. ارریسپیکٹو آف دا ریزلٹ، جو جس ایشو کی وجہ سے پوری آدھی تقریباً دنیا جل رہی تھی، آپ کا جو ہے پورا مڈل ایسٹ، آپ کا جو ہے پورا جو عرب کنٹریز ہے وہ سب جو ہے جس وجہ سے جل رہے تھے، اس میں جو ہے پاکستان اٹھا ہے اور پاکستان نے جو ہے ثالثی کا ایک کردار ادا کرنے کی کوشش کی ہے. تو اس میں آپ کو پاکستان کو ایک داد دینی پڑے گی. آپ کو خراج تحسین میں پیش کرتا ہوں ہمارے پرائم منسٹر صاحب کو، ہمارے جو ہے فیلڈ مارشل صاحب کو. تو یہ تو لڑائیوں میں آپ جب اٹھتے ہیں تو آپ یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا ریزلٹ جو ہے میرا یہ پازیٹیو آئے گا یا نیگیٹو آئے گا. تو یہ جب نیت آپ کا صاف ہو، کہتے ہیں نا کہ نیت صاف منزل آسان، تو انشاءاللہ یہ جو پاکستان جس لائن کے اوپر چل رہا ہے، جس مقصد کے اوپر چل رہا ہے، تو انشاءاللہ آئی ایم ویری ہوپ فل. مجھے اپنے رب سے یہ امید ہے کہ پاکستان اس میں کامیاب ہوگا، اور یہ جو جنگ بندی ہوگی ایران اور یو ایس کے بیچ میں، تو اس کو پورا دنیا دیکھے گا، اور پورا دنیا اس کو اپریشیٹ آلریڈی کر بھی رہا ہے. اور آگے جب یہ پراپر اس میں جو مسئلہ ختم ہوگا، اس کے اوپر اور بھی جو ہے اپریشیشن ملے گی. تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس میں اگر ہمارے جو مخالف کوئی کنٹریز ہے، اگر ان کو حسد یا ان کو جلن ہو رہی ہے، تو لازمی بات ہے ان کو تو جلن ہوگی. لیٹ دیم فیل اٹ. اور پاکستان جو ہمارے پرائم منسٹر نے جو کنڈمنیشن کی ہے، جو ابھی ریسنٹ اٹیک ہوا ہے دبئی کے اوپر، تو بالکل یہ صحیح ہے، یہ بالکل قابل مذمت ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا ایران کو. جب آپ ایک دفعہ ٹیبل ٹاک کے لیے بیٹھ جاتے ہیں تو یہ اس میں ہمارے خیبر پختونخوا کے اسپیشلی یہ روایات ہے، اور میرے خیال میں جو انگریز نے بھی یہ روایات نکالے، ہمارے پشتونوں سے نکالے، یہ جرگا سسٹم کا. تو جب ایک دفعہ جرگا سسٹم بیٹھ جاتا ہے، ایک دفعہ جب آپ ٹیبل ٹاک کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں، تو جب تک آپ کی کلوزنگ نہ ہو، بے شک آپ کی کلوزنگ اس پہ ہو جائے کہ ہم نہیں کر سکتے، یہ مذاکرات ختم ہو گئے، نہیں ہو سکتے، تب اس کے بعد آپ کو چاہیے کہ آپ کوئی اگر ایکشن اٹھاتے ہیں تو آپ ایکشن اٹھا لیتے. لیکن یہ بات ہے کہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جو ہمارے پرائم منسٹر صاحب ہے، ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ہے، اللہ ان کو جو ہے کامیابی دے، اور انشاءاللہ مجھے کامیابی اس میں نظر آ رہی ہے. ہم پر امید ہے اپنے رب سے. رائٹ. منور صاحب، کیا واقعی ایسا ہوتا ہے جس طرح سے جلال صاحب فرما رہے ہیں کہ جب بات چیت ہو رہی ہوتی ہے دو فریقوں کے درمیان، تو پھر اس طرح کی اٹیک سے ہم جیسے امریکہ سے بھی یہی ایکسپیکٹ کر رہے تھے، اور آپ نے بھی یہی بولا کہ وہ ایسی کوئی حماقت ابھی نہیں کرے گا. سو وائی ایران ڈیڈ دس؟ ابھی جس چیز کو ہم کنڈیم کر رہے ہیں، اس کے بارے میں ذکر کر رہے ہیں، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ریزن رہی ہوگی، اور واقعی اس سے اثر پڑتا ہے بات چیت کے پروسیس پر؟ دیکھیں، جو بھی کہیں بھی اگر کوئی حملہ کرے گا، انفیکٹ اس کا امپیکٹ تو آتا ہے، اور اس پہ تنقید بھی بجا ٹھہرتی ہے.
राइट। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या ऑफिशियली उसे रिकॉग्नाइज किया गया है, एक्सेप्ट किया गया है कि उन्होंने अटैक किया है? अब तक इस तरह का हमें नजर नहीं आ रहा। दूसरा ये कि इस जंग से पहले ईरान ने इस बात को वाजे किया था कि जो ममालिक या जिन ममालिक की एयर बेसिस उनके खिलाफ इस्तेमाल होंगी तो वो लेजिटिमेट टारगेट होंगे, वो बेसिस लेजिटिमेट टारगेट होंगी। यूएई ने तो एक मुकम्मल तौर पे उन्होंने एक साइड ले ली है ना, जब एयर डोम सिस्टम की वो बैटरीज भी ले लेते हैं, उसके अलावा जो उनका वॉरफेयर सिस्टम है इजराइल का उसे भी अडॉप्ट करते हैं, ओपेक से भी बाहर निकलते हैं, उसके बाद एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन का भी इस्तेमाल करते हैं और अमेरिका से 5 लाख एआई चिप्स लेकर वो रीजन के चैंपियन भी बनना चाहते हैं। सूडान हो, यमन हो, लिबिया हो या मिस्र हो, हर जगह पे उनकी मुदाखलत भी नजर आती है। तो मेरा ख्याल है कि ये ईरान से ज्यादा जो मसला मुझे खतरनाक नजर आ रहा है, बीइंग ए स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस, वो चपकलश नजर आ रही है यूएई और सऊदी अरब के दरमियान में। जहां तक मामला ईरान का है, देखें मैंने आपके पहले सवाल के जवाब में भी कहा कि मेरा ख्याल है ईरान के हक में भी ये बेहतर नहीं है और अमेरिका के हक में और खित्ते के हक ममालिक के हक में ये बेहतर नहीं है कि ये जंग मजीद चले, बिकॉज ईरान को भी $270 बिलियन का नुकसान हो चुका है, खित्ते के ममालिक को $300 बिलियन प्लस का नुकसान हो चुका है। खुद अमेरिका तो कहेगा कि $25 बिलियन का नुकसान है, लेकिन फ्रेंकली स्पीकिंग ये 8-10 गुना ज्यादा है, बिकॉज मैंने जो एस्टिमेट लगाया था उसमें $40 बिलियन तो सिर्फ एयर एसेट्स का उनका नुकसान हुआ है, बाकी मामला तो अलग से हैं। और खुद अमेरिकन स्ट्रेटेजिस्ट ने कई बार इस बात का इजहार किया है कि $500 मिलियन से लेकर $1 बिलियन तक योमिया उनका खर्चा चल रहा है। और वन कैन इमेजिन कि इतनी बड़ी आर्मी को जब आप रखते हैं अपने से 10,000 माइल्स दूर, तो उसको वहां रखना बजादे खुद एक बहुत बड़ी मुसीबत है, वो एक कॉस्ट रिक्वायर करती है। मेरा ख्याल ये है, और ये पाकिस्तान की जो एफर्ट हैं वो बजा तौर पे वो इन ममालिक के मफादात के अंदर है, और आज इसी वजह से आपके फॉरेन मिनिस्टर ने ये बात कही कि हम ऐसी राह को तलाश कर रहे हैं, ऐसे मुआहदे को तलाश कर रहे हैं जिनमें दोनों ममालिक राजी रहे। लेकिन अगेन आई वुड से कि दोनों की तरफ से जो नैरेटिव्स आ रहे हैं, इट इज मोर टू कंज्यूम द डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, बिकॉज इंटरनल बड़े प्रेशर्स हैं। अमेरिका के केस के अंदर आपको पता है कि जूइश लॉबी इज वेरी स्ट्रांग देयर, और फिर यही वजह है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक और शख्सियत को जो एडवाइजर रखा है ईरान के मामले पे, उसका नाम है निक स्टीवार्ड। अब ये जो निक स्टीवार्ड साहब हैं, ये हार्ड लाइनर है, प्रो जूइश हैं, प्रो इजराइल हैं। इनको रखने का मकसद है कि इनको एड्रेस करना चाह रहे हैं, और जब वो कहते हैं कि ईरान ने सीज फायर की वायलेशन नहीं की और सीज फायर इंटैक्ट है, तो फिर वो मागा कॉन्स्टिट्यूएंसी को एड्रेस कर रहे हैं। इसी तरीके से जब ईरान की तरफ से थ्रेटनिंग लैंग्वेज आती है, तो वहां पे जो चार्ज्ड पॉपुलेशन है उसको एड्रेस किया जाता है, और उसके साथ जब 14 पॉइंट का अमेंडेड जो प्रपोजल दिया जाता है, इसका मतलब कि उनकी जो लीडरशिप है वो चाहती है कि बातचीत आगे चले, प्रैग्मेटिज्म का इजहार करती है। तो ये दोनों ट्रेंड्स आपको कंटिन्यू नजर आएंगे, और विद द पैसेज ऑफ टाइम जो सिलसिला है वो होपफुली विद द एफर्ट ऑफ पाकिस्तान ये किसी नतीजे पे पहुंचेगा। अच्छा ठीक है, इट विल टेक टाइम, लेकिन आप कह रहे हैं कि ये ज़रूर नतीजा खेज साबित होगा। जलाल साहब, आपसे लास्ट क्वेश्चन है, टॉकिंग अबाउट द इंटरनल मैटर्स, और अभी जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें सीडीएफ ने बहुत क्लैरिटी के साथ जो अफगानिस्तान का पार्ट है उसको एड्रेस किया कि वो पाकिस्तान के अंदर हिंदुस्तान की प्रॉक्सी बनकर किस तरह से काम कर रहा है, तो दैट इज़ वेरी डेंजरस। क्योंकि स्पेसिफिकली अगर हम खैबर पख्तूनख्वा की बात करते हैं तो वहाँ पर एक अलग डिबेट शुरू हो गई थी जब ऑपरेशन की बात होती थी। वट डू यू थिंक कि अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस मैटर के ऊपर गवर्नमेंट के साथ बातचीत कर रही है और एग्रीमेंट है उनका कि ऑपरेशन होना चाहिए, और जिस तरह से हम अफगानिस्तान के मैटर के ऊपर पूरी कौम इस वक्त तो यूनाइटेड है कि ठीक है अगर वो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे हैं, खैबर पख्तूनख्वा में बलूचिस्तान को वो अटैक कर रहे हैं, तो फिर हमें उनके खिलाफ ऑपरेशन करना चाहिए। खैबर पख्तूनख्वा में क्या सिचुएशन देख रहे हैं आप ग्राउंड पर, जो उनकी पॉलिटिकल लीडरशिप है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? जी बीबी, बिल्कुल। इसमें तो डे वन से जो है हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है इनकी यही ख्वाहिश है कि हम लोग जो है फुल फ्लेज एक मिलिट्री ऑपरेशन करें, और जो ना सिर्फ जो है पीटीआई की गवर्नमेंट में
जनरल फैज साहब ने जो है तो कोई तकरीबन 40,000 मिलिटेंट को जो है अफगानिस्तान से ला के जो है खैबर पख्तूनख्वा में लाए हैं, तो उनको जो है सफाया करने के लिए हमें पाकिस्तान को चाहिए कि एक फुल फ्लेज एक मिलिट्री ऑपरेशन, मेरे ख्याल में ये इनकी रिक्वायरमेंट है। इस पे जो है हमारी खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बदकिस्मती से, इनको मैं एक इंतशारी टोला कहता हूँ, एक इंतशारी हुकूमत कहता हूँ, जी तो वो इसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं कर रहे हैं और वो बिल्कुल ये नहीं चाह रहे, वो बिल्कुल ऑपरेशन के अगेंस्ट है। हमने एक सिक्योरिटी कमेटी बनाई थी, सिक्योरिटी कमेटी की भी कोई नताइज नहीं निकले। हमने एक जो है ऑल पार्टी जो है जरगा बनाया था, उसकी भी कोई नताइज नहीं निकले। तो मेरे ख्याल में हमारी खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है वो इसमें अगर कोई पॉजिटिव किरदार अदा करे तो आई एम डैम श्योर एक चलो मिलिट्री ऑपरेशन ना हो तो एटलीस्ट हम लोग जो है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर सकते हैं, हम टारगेटेड ऑपरेशन कर सकते हैं। तो इसमें जो है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो है वो बिल्कुल ख्वाब खरगोश में सो रही है और बिल्कुल इसको जो है डिनाई कर रही है किसी भी किस्म की ऑपरेशन को। और मैं तो एक दफा मैंने अपने असेंबली फ्लोर पे कहा था कि यार ये कैसे पॉसिबल है कि हर जगह पे हमले होते हैं लेकिन आपके पीटीआई के किसी जलसे पे हमला नहीं हुआ, आपके किसी पीटीआई के अरकान पे हमला नहीं हुआ। आज जो हमारा एक दिलखराश वाकया हुआ है 4 सदे में, मौलाना शेख इदरीस जी साहब जी जो जी है जी जी उनको टारगेट किया गया है, अल्लाह उनको गर्क की मगफिरत करे। आमीन। तो मेरे ख्याल में इसमें जो है कुछ ना कुछ हमारे जो खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट है, कुछ ना कुछ अनासर उनके उधर पे इन्वॉल्वमेंट है, इनकी सपोर्ट में इन्वॉल्वमेंट है। राइट इस तरह जो है क्लियर कट अपना एक मौक़िफ़ बयान करना कि हम जो है वी आर टोटली अगेंस्ट मिलिट्री ऑपरेशन, तो मेरे ख्याल में जो है खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत बिल्कुल इसको जो है सपोर्ट कर रही है, ये जो एंटी पाकिस्तान एलिमेंट है इसको। अच्छा, लेकिन बिल्कुल। ये होना नहीं चाहिए, आपको इसके ऊपर उनसे बात करनी चाहिए आई थिंक, और उसके बाद उनको भी एक जगह पर बिठाकर एक पॉइंट पर आकर इसको रिजॉल्व करना चाहिए, क्योंकि अब वो एक जलसे जुलूसों और तहरीकों की तरफ जाने की कोशिश कर रहे हैं। जलाल साहब, वक्त की कमी है, बहुत शुक्रिया आपने गुफ्तगू की। मुनव्वर हुसैन साहब, आपके कीमती वक्त का भी बहुत शुक्रिया, हमेशा आप यू बिन वेरी काइंड, हमेशा वक्त देते हैं, बात करते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर। ब्रिगेडियर रिटायर्ड नादिर मीर साहब गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, इसके साथ ही शो का वक्त खत्म हो गया। इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।